सरहद के उस पार में खुशामदीद, स्वागत। दोस्तों, आज के प्रोग्राम में हम 2 टॉपिक्स को डिस्कस करेंगे। पहला टॉपिक है पाकिस्तान से, जहां पर निगरान हुकूमत ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उसमें उन्होंने बताया कि मुल्क में जितने भी इल्लीगल अफगान रेफ्यूजीज रह रहे हैं इस वक्त, उनके पास 31 ऑफ अक्टूबर तक का टाइम है, वो मुल्क छोड़ दें। अगर वो मुल्क नहीं छोड़ते हैं, तो हम उन्हें गिरफ्तार करेंगे और जबरन उन्हें मुल्क से निकाला जाएगा। दूसरा हमारा टॉपिक है पाकिस्तानी जेर इंतजाम जम्मू कश्मीर का, जहां पर लोग सरापा एहतजाज हैं। उनके 2 मुतालबे हैं। एक तो ये कि हमारे यहाँ पर बिजली जो है पैदा भी होती है, उसके बावजूद हमारे ऊपर इतने ज्यादा इलीगल टैक्सेस लगाए गए हैं। लोग लाखों की तादाद में सड़कों पर आए हुए हैं उसे लेकर, और एक रोजमर्रा की जो जिंदगी के अंदर वहां की हुकूमत आम आवाम को सब्सिडीज देती थी, जिनके चलते उन्हें थोड़ा बहुत रिलीफ मिलता था, वो उनसे छीन ली गई है। अब गौरतलब बात यह है कि इंडियन जम्मू कश्मीर के अंदर अगर थोड़ी सी भी बात हो, तो ना सिर्फ हमारे यहाँ के पॉलिटिशियन बल्कि पाकिस्तान की तरफ से भी बहुत ज्यादा शोर डाला जाता है कि देखें जी, बहुत बड़ी ह्यूमन राइट्स वायलेशंस हो गई हैं हिंदुस्तान में, लोगों को दबाया जा रहा है। लेकिन यही बात जब पाकिस्तानी जेर इंतजाम जम्मू कश्मीर में कुछ होता है, लाखों की तादाद में जब जुलूस निकल रहा होता है, तो हमारी तरफ जम्मू कश्मीर के जो एक्टिविस्ट हैं और जो पॉलिटिशियंस हैं, उनकी तरफ से बिल्कुल खामोशी हो जाती है, कोई बात नहीं होती। तो मैं जानना चाहता हूं कि ये जो दर्द है आवाम का रखते हैं, तो फिर उस तरह की भी बात होनी चाहिए, जैसे कि वहां के पॉलिटिशियंस भी करते हैं, वहां के एक्टिविस्ट भी करते हैं। जम्मू कश्मीर में कुछ हो तब हमारे यहाँ के पॉलिटिशियंस और एक्टिविस्ट भी बयान देते हैं। कभी कभार इनकी ऐसी जो भी पॉलिसीज होती हैं कि वो खामोश हो जाते हैं जब भी बात पाकिस्तान की हो। तो एक मैसेज ये जाता है कि जी, इनका जो टोटल जो भी बयानिया है वो सारा का सारा सिर्फ एंटी इंडिया है, या फिर ये सच में आवाम का कोई दर्द तकलीफ जो है उसे महसूस करते हैं। इसी हवाले से गुफ्तगू करेंगे। हमें जी ज्वाइन किया है बैरिस्टर हामिद बशानी साहब ने। प्रोग्राम में आपका खैर मकदम है बशानी साहब। थैंक यू जनाब, शुक्रिया। बशानी साहब, सबसे पहले ये डिस्कस करते हैं कि पाकिस्तान की केयर टेकर गवर्नमेंट ने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की अब से कुछ घंटे पहले, उन्होंने कहा कि जी 1 महीने का वक्त है कि मुल्क में रह रहे जितने भी इलीगल अफगान रेफ्यूजीज हैं वो मुल्क छोड़ के चले जाएं। अगर वो नहीं करते हैं तो फिर हम जी जबरन उनको यहाँ से निकालेंगे। और एक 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 प्रेस रिपोर्टर के सवाल का जवाब देते हुए केयर टेकर फेडरल मिनिस्टर सरफराज बुख्ती ने कहा कि मुल्क में जो 24 बड़े धमाके हुए हैं, उनमें से तकरीबन 14 अफगान नेशनल्स ने किए हैं। इसमें तो कोई शक नहीं है, सबको पता है कि जी आज खैबर पख्तूनख्वा की प्रोविंस जो है पाकिस्तान की, जो कि अफगानिस्तान के बॉर्डर के साथ लगती है, वहां पे सिक्योरिटी मामला बहुत ज्यादा खराब हैं। आए दिन कोई ना कोई बम धमाका, टेररिस्ट एक्टिविटी होती रहती है। पाकिस्तान के फौजियों से लेके आम सिविलियन से लेके टेररिस्ट, हर कोई मारा जा रहा है। कैजुअलिटीज की रेट पिछले 10 सालों में सबसे ज्यादा हुई है। तो हम क्या समझें, ये जो फैसला है ये पाकिस्तान की हुकूमत को अब क्यों लेना पड़ा? ये काम तो बहुत पहले हो जाना चाहिए था। क्या ये अफगान तालिबान की हुकूमत के खिलाफ एक महाज खुलने जा रहा है? आप इस पूरी खबर को, पूरी डेवलपमेंट को कैसे देखते हैं? इसमें कोई नई बात तो मैं नहीं देख रहा हूँ। ये पाकिस्तान की मुख्तलिफ गवर्नमेंट्स जो हैं टाइम टू टाइम इस तरह के वर्शन लेके आते रहे हैं, और ये पाकिस्तान में एस्टेब्लिशमेंट की लंबी एक स्ट्रेटजी है कि वो जब किसी न किसी अपनी कोई उस फरसुदा किस्म की पॉलिसी का शिकार होते हैं, उसमें फंसते हैं, तो ऐसी कुव्वतों को ब्लेम करना शुरू हो जाते हैं जिनके बारे में तय करना, डिटरमिन करना कि वो उसमें इन्वॉल्व हैं या नहीं हैं। स्पेसिफिकली ये जो दहशतगर्दी का इशू है, पहली बात ये है कि अफगान लोगों को, अफगान रिफ्यूजी को इलीगल कहना, पाकिस्तान ने बिलियंस ऑफ डॉलर जो हैं वो अफगान रिफ्यूजी के नाम पे लिए हैं। जो है वो यूनाइटेड नेशन से और इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन से और डिफरेंट मुल्कों इंडिविजुअली ऑर्गेनाइजेशन से, इस बुनियाद पे कि जी हमने 30 और 40 मिलियन रेफ्यूजीज जो है उनको सस्टेन किया हुआ है पाकिस्तान। अब उसमें कितने लीगल हैं और इलीगल हैं? पहली बात है रिफ्यूजी और फिर इलीगल, ये लफ्ज जो है ना कंट्राडिक्टोरी है।
جو ریفیوجی ہیں انہوں نے باقاعدہ ریفیوج کلیم کی ہوئی ہے پاکستان میں، افغانستان سے بھاگ کے آئے ہوئے، اور انڈر انٹرنیشنل لا انہوں نے جو ہے وہ پناہ لی ہوئی ہے، تو دے آر ناٹ ایلیگل۔ وہ اگر گورنمنٹ جو ہے بغیر کسی ڈیو پروسیس کے لوگوں کے گروہ کو جو ہے گروہ در گروہ جو ہے ایلیگل قرار دینا شروع کر دے، تو یہ ایک بڑا سخت قسم کا انٹرنیشنل ڈیبیٹ کھلتا ہے جس پہ انٹرنیشنل لا ہے، اور پاکستان جو ہے وہ اس طرح کے انٹرنیشنل لاز کو وائلیٹ کرنے کا مجاز نہیں ہے کہ آربیٹریلی جسٹ بیٹھ کے ڈیسائیڈ کر لے کہ جی یہ ایلیگل ریفیوجی ہیں اور یہ لیگل ریفیوجی ہیں، جبکہ اس کے پاس اس طرح کا کوئی باقاعدہ فریم ورک نہیں ہے۔ ایک ہوتا ہے نا پورا سسٹمیٹائز قسم کا فریم ورک، جہاں ایک بندہ بھی آپ کے ملک میں داخل ہوتا ہے تو آپ اس کے سٹیٹس کا تعین کرتے ہیں کہ یہ ایلیگل ہے، لیگل ہے، ریفیوجی ہے، کیا ہے۔ اب جن کو انہوں نے راتوں رات ایلیگل قرار دے دیا، یہ سارے لوگ ہیں جو ان کے ریکٹ پہ ہیں، اوپنلی پاکستان کی مختلف لوکیلٹیز میں رہتے ہیں، وہاں پہ محنت مزدوریاں کرتے ہیں، یعنی وہ کوئی انڈر گراؤنڈ دنیا میں نہیں رہتے بلکہ باقاعدہ عام دنیا میں زندگی گزار رہے ہیں، ایک نارمل زندگی، کیمپوں میں پڑے ہوئے ہیں، ان کے بچے گاربیج جو ہے وہ چنتے رہتے ہیں پورا دن۔ تو یہ اچانک جب آگے تو یہ اپنی جو ہے ان کی جو ناکام قسم کی پالیسیاں تھی دہشت گردی کو لے کے یا افغانستان کے ساتھ دوستانہ تعلقات کا قیام سے لے کے، اس میں برے طریقے سے یہ سٹاک ہو گئے۔ سب سے بڑی بات یہ ہے کہ انہوں نے افغانستان میں غلط گھوڑے پہ جو ہے وہ شرط لگا دی، اور ایک ایسے رجیم کو سپورٹ کرنی شروع کر دی انٹرنیشنلی جس نے تمام انٹرنیشنل نارمز کو، کووننٹس کو، وعدوں کو، ایگریمنٹس کو وائلیٹ کر کے تو بندوق کے زور پہ افغان عوام پہ قبضہ کیا ہوا ہے، اور وہاں کے جو رائٹس ہیں لوگوں کے، خواہ وہ خواتین کے رائٹ ٹو ایجوکیشن ہو یا بچوں کے رائٹس ہوں یا عام شخص کے رائٹ ٹو ڈیموکریسی اور رائٹ ٹو لائف ہو، ان کو انہوں نے سلب کیا ہے۔ ان کے ساتھ پہلے مل کے تو 3 سال سے جو ہے وہ ان کے اپنے دنیا کے عظیم ترین مثالی لوگ قرار دیتے رہے جن کی تقلید کرنی چاہیے، اور جب انہوں نے ان کو آنکھیں دکھانی شروع کر دی تو ان کو ہارڈ ٹائم دینے کے لیے ان کے پاس ایک بہت بڑا ہتھیار آ گیا کہ ہمارے پاس جی لاکھوں کی تعداد میں افغان لوگ ہیں، تو ان کو اگر ہم ڈیپورٹ کر دیں گے تو وہ آپ کے لیے عذاب کریٹ کر دیں گے۔ یہ کہانی جو ہے پاکستان اور افغانستان کی جو دہشت گردی کے تناظر میں افغانستان سے ہو کے جو دہشت گرد ٹرین ہو رہے ہیں، فیسیلیٹیٹ ہو رہے ہیں، اور پاکستان میں آ کے مختلف لوکیلٹیز میں نہ صرف دہشت گردی کر رہے ہیں بلکہ باقاعدہ قبضے کر رہے ہیں، اور ان کی طاقت اس حد تک بڑھ چکی ہے کہ وہ بڑے بڑے انفلوئنشل قسم کے گورنمنٹ آفیشلز کو اور منسٹرز کو اور پالیٹیشنز کو جو ہے وہ بلیک میل کر رہے ہیں، ان سے ایکسٹارشن مانی لے رہے ہیں، اور انہوں نے اپنے اپنے علاقے میں حکومتیں قائم کر رکھی ہیں، جس کے سامنے یہ بے بس ہو گئے، اور انہوں نے افغانستان حکومت کے ساتھ بارگین کرنے کی کوشش کی۔ تو افغانستان کی جو حکومت ہے وہ بنیادی طور پہ کسی ملک کے ساتھ مشروط نہیں ہے، وہ ایک انٹرنیشنل ایک دہشت گرد مینٹلٹی جو ہے اس کو ریپرزینٹ کرتی ہے، اور ایسے لوگوں کو وہ پاکستان میں ہوں، انڈیا میں ہوں، کہیں اور ہوں، کارروائیاں کر رہے ہیں، ان کو وہ اپنے ہی لوگ سمجھتے ہیں کیونکہ وہ ایک آئیڈیالوجیکل اسلامسٹ پوائنٹ آف ویو سے دیکھتے ہیں، اور ان کو تحفظ دینا، پروموٹ کرنا وہ اپنا فرض سمجھتے ہیں۔ اب یہ جو پاکستان کی ایک تضادات سے بھرپور قسم کی ناکام پالیسی تھی فارن فرنٹ پہ، اس میں ناکام ہونے کے بعد انہوں نے اس کو بطور پتہ یوز کیا۔ پہلی بات یہ ہے کہ یہ قطعی طور پہ انوارنٹڈ ہے اور کنڈیمیبل ہے کسی بھی طریقے سے انسانی بنیادوں پہ۔ یہ تو دعوے تو مسلم برادرہڈ کہاں گئے جی، پوری دنیا کو بخت ڈالا ہوا ہے پاکستان نے مسلم برادرہڈ کے نام پہ کہ جی ہم مسلمان بھائی اور افغان مسلمان بھائی اور فلاں مسلمان بھائی۔ تو وہ جب ایک مصیبت میں پھنسے ہوئے ہیں تو یہ جو ان کے بچے ہیں، یہ جو ان کے عورتیں ہیں جو بھوک اور ننگ کا شکار ہیں، پسماندگی کا شکار ہیں، ان کو آپ دہشت گرد یا مجرم قرار نہیں دے سکتے۔ 14 لوگوں نے دہشت گردی کی ہو یا 20 نے کی ہو، اس کے ذمہ دار لاکھوں کو آپ غریب لوگوں کو قرار نہیں دے جا سکتے۔ یہ ایک بہت ہی غیر انسانی قسم کی اپروچ ہے، سراسر بلیک میلنگ ہے۔ اگر وہ ایلیگل بھی ہیں تو ان کو ایک انٹرنیشنل پروٹوکول اس کے لیے موجود ہے کہ اگر کچھ لوگ آپ کے ملک میں ایلیگلی ریزائیڈ کر رہے ہیں، ان کی اپنے ملکوں میں جو ہے
وہ ان کی جان کو خطرہ ہے یا ان کے رہنے کی گنجائش نہیں ہے یا ایون اکنامک ہارڈشپ ہے، تو ان کے ساتھ کیسے ڈیل کیا جائے؟ پاکستان ایک ایسا ملک ہے جس میں ہر روز جو ہے وہ سینکڑوں اور ہزاروں لوگ کشتیاں بھر بھر کے تو دوسرے ملکوں میں اللیگل انٹر کرتے ہیں، اللیگلی وہاں ریزائڈ کرتے ہیں، اور پھر بعد میں وہاں کے لوکل قوانین کے ساتھ کھلواڑ کر کے تو اپنے لیے سٹیزن شپ لے کے تو سینے نکال کے تو ٹائیاں پہن کے تو جا کے کراچی ایئرپورٹ پہ اترتے ہیں، تو وہ ان کے لیے بالکل ٹھیک ہے۔ لیکن یہ جو ہے ظلم اور تشدد کا شکار دونوں طرف سے غریب پس ان لوگ جو ہے ان کے ودن ون کیسے ڈپورٹ ہو جائیں؟ وہاں کچھ ایسے لوگ ہیں جو 20 سال سے بزنس کر رہے ہیں، ان کے کاروبار ہیں، ان کی جو ہے وہ جائیدادیں ہیں۔ اب یہ جو نیا انہوں نے ایک حربہ استعمال کیا، ان کو پتہ چل گیا کہ یہ جو ان کا اللیگل ٹریڈ ہے، بلیک مارکیٹنگ ہے، اس میں افغان لوگوں کی ایک بہت بڑی تعداد ہے، تو اب ان کی نظر پڑ گئی ہے ان کے کاروبار پہ۔ یہ تو مجھے وہی 1947 والی کہانی نظر آ رہی ہے کہ راول پنڈی اور اس طرح کی جگہوں پہ ان کو سکھوں اور ہندوؤں کی جو جائیدادیں اور ان کے تجارت پہ نظر تھی، لیکن انہوں نے اس کو آئیڈیالوجی کے نام پہ اور اسلامزم کے نام پہ اور کسی چیز کے نام پہ ابھار کے تو لوٹ گسوٹ کا بازار گرم کیا تھا۔ یہ چھوٹے چھوٹے لوگ ہیں، تاجر ہیں، دکاندار ہیں، چھوٹی چھوٹی لوکیلٹیز میں رہتے ہیں، ان کے پاس کوئی کاغذ نہیں ہے، کوئی پرمٹ نہیں، چونکہ ان کو دیتے ہی نہیں۔ اب یہ ان کو حکم دیں گے تو وہ اپنی دکانیں انہیں پانے داموں ان کے لوکل لوگوں کو بیچیں گے، یا ان کے کاروبار پہ قبضے ہوں گے اور ان کی جائیدادوں پہ قبضے ہوں گے۔ یہ ضروری ہے اس سے ڈیل کرنا، لیکن اس کو انٹرنیشنل لا اور جو پروٹوکول ہے ریگارڈنگ ریفیوجیز اور ڈسپلیسڈ پیپل اور اللیگل امیگرینٹ اور اکنامک ہارڈشپ کے شکار لوگ، اس کے ساتھ کئی قسم کے قانون جڑے ہوئے ہیں ہیومینیٹیرین اور ہیومنسٹک بیسس پہ، ان سب کو سامنے رکھ کے اگر پراپر طریقے سے اس مسئلے کو ڈیل کیا جائے تو اس کے لیے کم از کم سال 2 سال کا عرصہ چاہیے ہوتا ہے، جہاں لوگوں کو ایک ڈیو پروسیس سے گزار کے ان کو پورا سکرین کر کے ان کی اگر کوئی جائیدادیں یا زمینیں ہیں یا تجارت ہے تو اس کو پراپرلی مارکیٹ کرنے کے بعد ان کو ان کے پیسے دے کے تو باعزت طریقے سے ان کو نکالا جائے۔ یہ کوئی طریقہ نہیں ہے، کوئی جنگل کا قانون نہیں ہے کہ ایک کیئر ٹیکر گورنمنٹ آ گئی اور آتے ہی جو ہے ایک وحشیانہ قسم کا باربیرک لا بنا کے تو لاکھوں لوگوں کو جو ہے ان کی زندگی سے محروم کر دے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ان کی جسٹ ایک گیم ہے جو ہمیشہ کی طرح مذموم اور قابل مذمت ہے۔ جی، آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں۔ اسی بات کو کنڈیم کیا ہے پاکستان میں بیسڈ یو این ہائی کمشنر فار ریفیوجیز UNHCR کے اسپوکس پرسن کیسر خان نے۔ انہوں نے کہا ہے کہ کوئی بھی ریفیوجی کی اپنے ملک واپسی جو ہے وہ والنٹریلی ہونی چاہیے، ان پر کسی بھی قسم کا کوئی جبری جو ہے آپ ان کو ان کے ملک میں واپس بھیج نہیں سکتے آپ۔ اچھا، اس سے جڑا ایک سوال اور لے لیں بشانی صاحب، وہ یہ ہے کہ پاکستان کی افغانستان کو لے کے جو پالیسی رہی ہے پچھلے 30-40 سالوں سے، وہ یہی تھی کہ ایک شناختی کارڈ لے کے ایک افغان نیشنل پاکستان میں داخل ہو سکتا تھا۔ اب حکومت کہہ رہی ہے کہ 10 اکتوبر سے لے کے 31 اکتوبر تک تو ہم یہ پروسیس کریں گے کہ آپ اپنا شناختی کارڈ لے کے آ جا سکتے ہیں۔ اس کے بعد اگر آپ نے پاکستان میں داخل ہونا ہے تو آپ کو پاسپورٹ چاہیے گا اور ویلڈ ویزا کے ساتھ ہی آپ آ سکتے ہیں۔ تو اس سے یہ دیکھنا ہوگا کہ میرا سوال بھی ہے آپ سے کہ کتنا اثر پڑے گا کہ افغانستان اور پاکستان کے درمیان پچھلے 70-75 سال سے جتنی آسانی سے لوگ ٹریول کرتے تھے اس کے اوپر، اور پھر یہ بھی ہے کہ پاکستان کی یہ توقعات تھی کہ جب افغانستان میں طالبان کی حکومت آئے گی تو وہ ان کے لیے TTP جیسی جو تنظیمیں ہیں ان کو بھی ان کا بھی خیال رکھ لیں گی اور ان کے سیکیورٹی کے جو ایشوز ہیں وہ بھی ختم ہو جائیں گے، لیکن ایسا ہوا نہیں۔ TTP اور افغان طالبان جو ہیں وہ دونوں، میں تو یہ کہتا ہوں کہ اب ان کو الگ الگ ناموں سے نہ بلا کے صرف طالبان کہا جائے۔ یہ سیم ہی آئیڈیولوجیکل گراؤنڈ پہ کھڑے ہیں۔ اگر افغانستان کے اندر یہ شریعت کی ڈیمانڈ کرتے ہیں تو پاکستان کے اندر بھی یہ وہی کریں گے۔ یہ تو کانٹرڈکشن پاکستان کا ہے کہ وہ ہندوستان میں ایک سیکولر حکومت چاہتا ہے، افغانستان میں ایک شرعی حکومت چاہتا ہے اور اپنے لیے ایک ہائبرڈ قسم کی حکومت چاہتا ہے۔ طالبان کے نزدیک اس قسم کے کانٹرڈکشنز نہیں ہیں۔ ایز اے ریزلٹ ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ پچھلے کچھ 1-1.5 سال کے اندر
पाकिस्तान का जो बॉर्डर इलाका है अफगानिस्तान के साथ, वहां पर इस तरह के सिक्योरिटी के जो भी मामलात हैं वो दिन ब दिन खराब होते चले जा रहे हैं। तो क्या हम ये समझें कि ये उसी के चलते ये सब किया जा रहा है? पाकिस्तान की हुकूमत के अंदर एक अंडरस्टैंडिंग डेवलप हो गई है कि भाई वो उस पार जो बैठे हैं, वो उनसे किसी भी किस्म की खैर की तवक्को हमें नहीं रखनी चाहिए। वो वक्त आने पे टीटीपी का ही साथ देंगे। उनकी आइडियोलॉजिकल, उनकी दोनों की फाउंडेशन एक ही है, इसलिए अब हमें ही करना है जो कुछ करना है। और इसमें आखिरी बात मैं ये कहूंगा कि पाकिस्तान टीटीपी के मुतालिक क्या कर सकता है? यही कर सकता है या तो अपने बॉर्डर्स को सिक्योर करे, या फिर वो अफगानिस्तान के साथ में एक जंग का ऐलान करे। क्या आप इन तमाम चीजों को देखते कैसे हैं, ये बताएं जो मैंने अभी बयान की है। नहीं, इसका मैं एक पहलू तो बयान कर चुका हूँ। दूसरा ये है कि ये जो आप कह रहे हैं ना कि ये इनके पास ये कोई टीटीपी को या अफगानिस्तान की हुकूमत को अब भी अपने से कोई अलग नहीं समझते। पाकिस्तान की जो एस्टेब्लिशमेंट है और जो केयर टेकर हो या इलेक्टेड हो या जो भी हो, आखिर में उनका एक मंत्रा ये होता है कि जी ये बड़े नेक लोग हैं और हम भी इनके साथ ही हैं। इनकी एक नाराजगी दूसरी चीज है कि टीटीपी व्यक्ति तौर पे इनके हाथ से निकल गई है और ब्लैकमेलिंग पे या पैसे मांगने पे या दीगर शराइत टर्म्स और कंडीशंस पूरी ना कर सकने की वजह से एक व्यक्ति दूरी हो गई, जिसका मतलब ये नहीं कि ये अफगानिस्तान की हुकूमत या तालिबान के खिलाफ आइडियालॉजिकली हो गए। आइडियालॉजिकली आज भी अफगानिस्तान उनके लिए एक आइडियल सोसाइटी है। ये पाकिस्तान के अखबारात में और डिस्कशन में आप देख लें कि वो उनको कोई पक्के सच्चे किस्म के मुसलमान समझते हैं और बार बार ये रश करते हैं कि वहाँ कानून कैसे बनते हैं, यानी कानून के नाम पे खिलवाड़ कैसे होता है। और ये सारी चीज़ें जो हैं वो कभी तुर्की की तारीफ होती है और कभी अफगानिस्तान की तारीफ होती है। तो ये पाकिस्तान इसको इस तरीके से नहीं देखता। ये ब्लैकमेलिंग हो रही है। ये जो पासपोर्ट वगैरह के इश्यूज हैं, ये पाकिस्तान अफगानिस्तान जो बॉर्डर का पुराना इशू है उसके साथ जुड़े हुए हैं। पाकिस्तान की ये लॉन्ग स्टैंडिंग किस्म की ख्वाहिश रही है कि वो इस बॉर्डर को पक्का करे, जो कि पख्तूनों की तकसीम का एक बायस बन रही है। और पख्तून किसी सूरत में इसको ऑन करने के लिए तैयार नहीं है। वो ख्वा अफगानिस्तान के पख्तून हैं या पाकिस्तान के पख्तून हैं, और ये पाकिस्तान के लिए एक चैलेंजिंग प्रॉब्लम है। और ये इस वक्त जो वहाँ पे एक कैओस की सिचुएशन है, एक अफरा तफरी का आलम है, उससे फ़ायदा उठा के तो इस तरह की चीज़ों को जो है ना वो सेटल करना चाहते हैं, जो कि होगा नहीं। इसलिए इस पे ये पहले भी कई दफ़ा इस तरह के इशू को इस अंदाज में उठा के उस पे सख्त किस्म की शिकस्त खा चुके हैं, और इस दफ़ा भी ऐसे ही होगा। इसमें मुझे नहीं लगता कि कोई इस तरह की गुंजाइश मौजूद है कि ये जो है वो किसी तरीके से अपने एजेंडे को इम्प्लीमेंट, जो भी ख्वाहिश उनकी हो, क्या पासपोर्ट की है, दहशतगर्दी नागरिक कार्ड की हमलों है। में इजाफा होगा बशानी साहब, इस चीज के ऊपर अगर वो इम्प्लीमेंट करते हैं, तमाम लोगों को मुल्क से निकालते हैं, क्या उसका असर हो सकता है पाकिस्तान के ऊपर सिक्योरिटी के पॉइंट ऑफ व्यू से? नहीं, पहली बात है इतनी उनमें कैपेसिटी नहीं है जी, निकाल ही नहीं सकते इस तरह लोगों को। कुछ लोगों को निकालेंगे बिल्कुल, जिस तरह के वो दहशतगर्दी के खिलाफ ऑपरेशन का एक अजीम शान ऐलान करके तो आखिर में 4-5 लोगों को मार देते हैं और बाकी सबको छोड़ देते हैं। ये बिल्कुल उसी तरह का ही है। पहली बात है कि ये नाकाबिले अमल है, ये इंटरनेशनल लॉ के खिलाफ है। ये अफगान जो भी रिफ्यूजी हैं उनके जो राइट्स हैं, डिस्पाइट द फैक्ट, बल्कि इसी फैक्ट की वजह से कि वो रिफ्यूजी हैं, उनके जो भी राइट्स हैं। रिफ्यूजी जो है वो इलीगली रिफ्यूजी भी हो सकता है विद द इंटेंशन ऑफ सीकिंग रिफ्यूज। तो वो इस तरह के लोग भी हैं। तो ये इस पे अमल कर ही नहीं सकते। मैं समझता हूँ कि हम बहुत ही अननेसेसरी टाइम लगा रहे हैं एक ऐसे इशू पे जिसने आगे बढ़ना नहीं है। चलें। ये पॉलिटिक्स है एक ऐसी हुकूमत की तरफ से जिसका वो जो पंजाबी में कहते हैं ना, आगा है ना पीछा है, ना कोई इख्तियार है, ना कोई प्लान है, ना आज का पता है ना कल का पता है। वो किसी ने उनको लिख के दे दी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस, मिनिस्ट्री ऑफ फॉरेन अफेयर्स ने या एस्टेब्लिशमेंट डिवीजन ने, तो वो लेके उन्होंने पढ़ ली। इससे ज्यादा उनकी औकात ही नहीं है, ना मैं इख्तियारात हैं कि वो इस तरह के इशू पे बात कर सकें। मैं ज़ाती तौर पे ये समझता हूँ कि केयरटेकर गवर्नमेंट का जो भी फैसला है वो एस्टैब्लिशमेंट का ही फैसला है। अब से 1 दिन पहले भी स्टेट मीडिया ने ये रिपोर्ट किया था
कि 11 लाख के करीब इलीगल अफगान इमिग्रेंट्स हैं जिनको कि मुल्क से निकाला जाएगा, और उनके पीछे जो वजह दी गई वो यही है कि ये लोग टेररिज्म में मुलव्वस हैं और स्मगलिंग करते हैं, इलीगल एक्टिविटीज करते हैं। बहरहाल इस टॉपिक से हम आगे बढ़ते हैं, चलते हैं पाकिस्तानी ज़ेर इंतजाम जम्मू कश्मीर की तरफ। नहीं, इसमें हम एक चीज क्लियर करें जम्मू कश्मीर की तरफ जाने से पहले कि ये लोग इलीगल हैं, इलीगल एक्टिविटी में इन्वॉल्व हैं, ये दो अलग अलग बातें हैं। इलीगल भी अगर हैं और इलीगल एक्टिविटीज में भी नहीं, इन्वॉल्व हैं। इनके पास अगर कोई इस तरह के सबूत हैं कि ये कोई गैर कानूनी मामलात में मुलव्वस हैं या दहशत गर्दी में या किसी चीज में, तो वो जो मुल्क का कानून है जिसको पाकिस्तान क्रिमिनल कोड कहते हैं, उसके मुताबिक उनको ड्यू प्रोसेस से गुजारें, अरेस्ट करें, चार्ज करें, डिफेंस का मौका देके उससे गुजारें, उससे हम इनकार नहीं करते। अगर उनके खिलाफ दहशत गर्दी के कोई उनके पास सबूत हैं तो उनको दहशत गर्दी की अदालतों में पेश करके सजा दिलाएं, उससे भी हम इनकार नहीं करते। हम ये कहते हैं कि इनको ये राइट नहीं पहुंचता कि वो उनको इलीगल करार दे के डिपोर्ट कर दें। दैट इज अगेंस्ट द इंटरनेशनल लॉ, नॉर्म्स और ऑल जो भी उसके इर्द गिर्द मोरालिटी और जो स्टैंडर्ड्स इंटरनेशनली मौजूद हैं, जो खुद पाकिस्तानी सिटीजन पे अप्लाई होते हैं। कोई जाके बरतानिया से निकलता है, कोई अमेरिका से निकलता है रिफ्यूजी बन के, और एज ए मैटर ऑफ राइट जो है 3 साल बाद सिटीजनशिप लेता है, और उसी के मुल्क में एक अफगानी जो है वो 25 साल से जो है ब्रेकिंग इज नेक मेहनत कर रहा है मैज रोटी खाने के लिए, और उसका कोई स्टेटस नहीं, वो इलीगल हो गया। दैट्स नॉट हाउ वी डील विद द पीपल इंटरनेशनली। मेरे कहने का मतलब ये है। जी, आपकी बात उसूलन बिल्कुल ठीक है, लेकिन मैं सिर्फ वही बयान कर रहा हूँ जो कि रियासत पाकिस्तान ने कहा है कि जी हम इन्हें इलीगल समझते हैं और इनके ऊपर अब क्रैकडाउन होगा। इनके पास तकरीबन कोई 25-26 दिन बचे हैं कि ये मुल्क छोड़ दें।